अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान असगर चौधरी। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के पहले मरहले के बल्दियाती इंतखाबात ने ऐसे हैरान कुन नताइज दिए हैं कि लाजमन है कि इक़्तिदार के ऐवानों में एक खलबली मची हुई है। खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा है जहां पर सबसे पहले तब्दीली का सूरज तुलू हुआ और फिर देखते ही देखते ये तब्दीली बलूचिस्तान तक जा पहुंची। अगर मजमूई तौर पर जो अब तक के जो नताइज हमारे सामने आए हैं, अगर हम उन नताइज के ऊपर गौर करें तो जो सिटी मेयरशिप के थे वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथों से निकल चुका है, और बिलखसूस पेशावर जैसा सिटी जिसे गढ़ तस्वर किया जाता था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और उसको इमरान खान का किला करार दिया जाता था। वहाँ पर JUI मौलाना फजल रहमान की क़यादत में, जी हाँ, JUI ने वो मैदान मार लिया। और इसके साथ आखिरी जो ज़िला था वो था हरीपुर। हरीपुर जहाँ के बारे में कहा जाता है कि खान बरादरान ने पूरे पाकिस्तान से सबसे ज़्यादा किसी ज़िले में होने वाले काम, तरक्याती जो काम थे, वो ज़िला हरीपुर में हुए। जी हाँ, ज़िला हरीपुर में, जहाँ पर वफाकी काबीना और सूबाई काबीना में एक ही ख़ानदान था बराजमान। मगर वहाँ पर क्या हुआ कि बिल्कुल वाइट वाश हो गई वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो पहले थोड़ा सा आपको बताते हैं नताइज के बारे में कि क्या क्या नताइज हैं और कौन कौन से शहर की क्या पोजीशन है, तहसील कौंसिल की क्या पोजीशन है। मजमूई कुछ नताइज जो अभी तक हमारे सामने आए हुए वो आपके सामने रखते हैं। जी नाज़रीन, JUIF मौलाना फजल रहमान की क़यादत में, जिस तरह मैंने पहले कहा है, सिटी मेयरशिप एक उन्होंने अपने नाम की है। तहसील 14 चेयरमैनशिप उन्होंने अपने नाम की है, और टोटल इस तरह 15 का जो अदद था उन्होंने वो क्रॉस किया है। दूसरे नंबर पर सूबे में रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ताहम जिसके पास सिटी मेयरशिप में सिर्फ एक ज़ीरो आया है, कोई सीट वो हासिल नहीं कर सके हैं। तहसील चेयरमैनशिप में 12 तहसीलों में उनके लोग कामयाब हुए हैं, और टोटल जो उनका फिगर है वो भी बनता है 12। तीसरे नंबर पर अवामी नेशनल पार्टी, और अवामी नेशनल पार्टी ने कम बैक किया है। एक सिटी मेयरशिप अवामी नेशनल पार्टी ने अपने नाम की, 5 तहसीलों की चेयरमैनशिप उनके पास आई। इस तरह टोटल 6 नशस्तों पर उन्होंने कामयाबी हासिल की है। इसी तरीके से 6 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए, और एक बड़ा दिलचस्प आज़ाद उम्मीदवार के बारे में भी हम आपको बताएंगे। वो थे ज़िला हरीपुर से, तहसील हरीपुर से। उनके बारे में आगे चल के आपको बताते हैं। इस तरह आज़ाद उम्मीदवार 6 तहसीलों के चेयरमैन मुंतखब हुए हैं। अच्छा, जो सबसे हैरान कुन बात है कि 5वें नंबर पर ये जो नताइज हैं, इनके मुताबिक आई है मुस्लिम लीग नून, और मुस्लिम लीग नून ने टोटल 3 उनके पास आई हैं चेयरमैनशिप, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास एक रही है, जमात इस्लामी एक, और TIP एक। अगर हम इसी तरीके से बात करें तो बन्नू में जो आया है वो इंडिपेंडेंट एक है, जो JUIF एक, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक तहसील की चेयरमैनशिप आई है। बोनेर में अवामी नेशनल पार्टी के पास एक है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, बोनेर में अवामी नेशनल पार्टी के पास एक है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 4 तहसीलों की मेयरशिप आई है। सबसे ज़्यादा ज़िला बोनेर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पजीराई मिली है। पेशावर में अवामी नेशनल पार्टी के पास एक है, PTI के पास भी एक चेयरमैनशिप आई है, और JUIF के पास 2। चारसदा, जहां पर JUIF ने मैदान मारा है और 2 उन्होंने चेयरमैनशिप हासिल की हैं। खैबर में TIP ने एक ही हासिल की है। स्वाबी अवामी नेशनल पार्टी एक, JUIF एक, PMLN एक, और PTI एक। स्वाबी ज़िला स्वाबी के लोगों ने किसी जमात को मायूस नहीं किया है। चारों जमातों को एक एक तहसील की चेयरमैनशिप उन्होंने दी है। मर्दान में अवामी नेशनल पार्टी के पास 2, और JUIF के पास 3। यहाँ से वाइट वाश हुआ है, मर्दान से बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। मेमन में तहरीक इंसाफ के पास एक, JUIF के पास 2 आई हैं। नौशहरा में अवामी नेशनल पार्टी के पास एक, जबकि PTI के पास 2 चेयरमैनशिप्स आई हैं। इसी तरीके से अगर हम DI खान की बात करें तो आज़ाद एक हैं, जमात इस्लामी के एक, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक हैं, और PTI के भी यहाँ से एक हैं। और यहाँ से JUIF
ایف جو ہے وہ وائٹ واش ہوئی ہے۔ کرک سے انڈیپینڈنٹ ایک اور پی ٹی آئی کے ایک، کوہاٹ سے ایک انڈیپینڈنٹ اور جے یو آئی کے ایک، ہری پور سے ایک آزاد امیدوار ہیں اور مسلم لیگ نون کے 2، جبکہ ہنگو سے ایک آزاد ہیں اور ایک جے یو آئی ایف۔ تو بات کر رہے تھے ہم پشاور سٹی کی، اور پھر سب سے آخری جو ضلع تھا ہری پور کا۔ ہری پور کی بڑی دلچسپ جو بات تھی کہ وہاں کے نوجوان، ایک انقلابی نوجوان کہ جن کا تعلق بیسکلی تو مسلم لیگ نون سے تھا، تاہم جیسے ہوتا ہے جماعتوں میں بھی ہوتا ہے، اقربا پروی تو ہوتی ہے، وہاں پر انہیں ٹکٹ نہیں مل سکا اور یہ آئے وہاں پر آزاد امیدوار، اور پچھاڑ دیا انہوں نے اپنی تقریروں سے کیا بابا بلدیات، جس طرح خان برادرز کا میں نے پہلے ذکر کیا، اور ساتھ ہی مسلم لیگ نون کو، اور مسلم لیگ نون آئی ہے یہاں پر تیسرے نمبر پر۔ آئیے ایک شارٹ سا کلپ اس نوجوان کا آپ کو سناتے ہیں کہ یہ تقریر میں کیا کہتے ہیں۔ انہوں نے نوجوانوں میں نفرت کا بیج بویا، انہوں نے سیاست پہ گالی دے کلچر فروغ دیتا ہے، انہوں نے سیاست پہ غلط منفی کنڈے استعمال کیتے۔ پریشانی ہے کہ نہیں اس ٹائم؟ کوئی شخص ادھر جڑے بیٹھے دے ایک شخص اٹھ کے آپ چلے کہ وہ خوش ہے اس دور پہ، یقین منو میں الیکشن تو دستبردار ہو جائے۔ اس پاکستان دا صدارت تو کہن کے وزارتاں تا کوئی عہدہ دسو جڑا اس پاکستان دا اس ہری پور میں نہیں رہا، اور بوٹیاں نال دے پتر اتنے نہیں جتنے عہدے ان دے گھرے میں رہن۔ پہلے بھی اسی ہری پورے میں رہندے اور پہلے بھی انہاں کول وزارتاں اور اس کول بڑے بڑے عہدے بھی ہے، لیکن دوستو بزرگوں انہوں نے کدے اساں تے ہری پورا سے نہیں سوچا جڑے ایک مطلب پرست تے مفاد پرست ٹولا ہے، جس ٹائم اندا مفاد ہوندا ہے، مطلب ہوندا ہے تے بل وچوں باہر نکل آندے، مطلب جس ٹائم نہیں ہوندا تے مڑ کے بل میں بڑھ جاندے۔ اے عمران خان دا ایک سترنگی پٹا پائے دا تے گلی گلی لور کر دین، لور کر دین، لوگاں کو جلدین پہ لگے دے۔ او اتنے ہی کام کرا دے تے کار بیٹھ چلو نا، نہ مو ووٹ لوگاں کو، کیوں ڈراندے ہو لوگاں، کیوں دھمکیاں دیندے ہو لوگاں؟ لوگاں فون کر کے دھمکیاں دیندے نے دوستو بزرگوں، اور سٹیج تے کھل کے اخلاقیات اور ٹٹھی دی گلاں کردے نے۔ اے جڑیاں دھمکیاں یا ان دی جڑیاں گلاں اور ان دے دور دا، اس انتقامی دور دا انشاءاللہ خاتمے دا ٹائم آ گیا ہے، کیونکہ آنے والا دور نوجوانوں دا دور ہے، اور نوجوان انہاں پرت کے سٹ سن انشاءاللہ اللہ دے حکم۔ میں ایک موقع منگنے کا آیا تساں کولو، ایک موقع جس طرح تساں نے اختر نواز خان دیتا ہے اس طرح تساں نے اپنے اس برخوردار ایک موقع دینا ہے، تے دیکھیو انہاں سارے دی بولتی انشاءاللہ کیا جی بات ہے۔ جی ناظرین، جس طریقے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ تبدیلی کا سورج سب سے پہلے خیبر پختونخوا میں طلوع ہوا تھا، مگر خیبر پختونخوا کے بہت سے اضلاع میں بلدیاتی انتخابات کے موقع پر یہ سورج ہمیں غروب ہوتا ہوا نظر آیا۔ اس سے یقیناً اقتدار کے ایوانوں میں کچھ نہ کچھ کھلبلی تو لازمی مچی ہوگی، کیونکہ میرے وزیر اعظم، میرے کپتان خیبر پختونخوا کو تحریک انصاف کا ناقابل تسخیر قلعہ تصور کرتے تھے، مگر سب سے پہلے وہاں پر اگر نقب لگائی ہے تو وہ لگائی ہے جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے مولانا فضل الرحمان نے، جو کہ پورے خیبر پختونخوا میں پہلے نمبر پر آئے ہیں۔ تاہم حیران کن طور پر جو نتائج سامنے آئے ہیں، وہ وہاں مسلم لیگ نون کی جو کارکردگی ہے وہ تھوڑی مایوس کن رہی ہے، کہ سوائے آپ کے ہری پور میں، ہری پور سے 2 انہوں نے حاصل کی ہیں اور ایک اور انہوں نے چیئرمین شپ حاصل کی ہے، باقی پورے صوبے میں جو پہلے مرحلے کے بلدیاتی انتخابات میں وہ کوئی تحصیل کی چیئرمین شپ حاصل نہ کر سکے، اور ساتھ ہی وہ نہ ہی کسی سٹی کی میئر شپ اپنے نام کر سکے۔ تو جڑے رہیے ہمارے ساتھ، آنے والے دنوں میں آپ کو مزید بتائیں گے کس حوالے سے بنگالہ میں کیا ہوا، اور وزیر اعظم ہاؤس میں اس کے اوپر کس کی کھنچائی ہوئی اور کس کو کھری کھری سنائی گئی۔ اجازت دیجیے اصغر چودھری کو، اللہ حافظ۔